अस्सलाम वालेकुम। ज़िंदगी एक्सप्रेस में आप सबको खुश आमदीद। शुरू करते हैं अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से, जिसके कब्ज़े में मेरी, आपकी और हम सब की जान है। आज का सफ़र मारगला एवेन्यू से शुरू हुआ तो मैंने सोचा कि आप सबसे कुछ ना कुछ बात हो जाए। उस टाइम तो वॉइस रिकॉर्ड नहीं कर सकी, लेकिन बाद में सोचा कि जो सोचें मेरे दिमाग में आ रही हैं उन सबको इकट्ठा करके मैं आप तक ज़रूर पेश करूँ। सफ़र शुरू हुआ तो मैंने हमेशा से ये कोशिश होती है कि मैं दुआएं पढूँ, दरूद शरीफ पढूँ। और मेरे दुआ मांगने का तरीका पता नहीं आप सब लोगों का भी ऐसा है या नहीं है, बट मेरा एक सफ़र के दौरान दुआ मांगने का तरीका ये होता है कि मैं दुआएं पढ़ती हूँ और उसके बाद मैं रोड पे जाते हुए सब लोगों को देखती जाती हूँ, किसके पास क्या है, कौन किस गाड़ी में है। कोई बूढ़ा मांग रहा है तो कोई बच्चा रोड के गिर्द खड़ा हुआ छोटे छोटे पेन्स बेच रहा है, जबकि उसकी एज स्कूल जाने की होती है। और मेरा ये सफ़र है कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। हर छोटी छोटी ख्वाहिश, हर छोटी छोटी ज़रूरत के लिए दुआ मांगी जाती है। मैं भी दुआ मांगती हूँ, दरूद शरीफ पढ़ती हूँ, अल्लाह पाक से कहती हूँ कि मैं आपको हर वो वसीला पेश करती हूँ जिससे मुझे लगता है कि अल्लाह पाक मेरी दुआ सुन लेंगे। पहले उनसे डायरेक्ट मांगती हूँ, फिर मुझे लगता है कि शायद मेरी दुआ में इतना असर ना हो जितना मैं अब उनके महबूब के तवस्सुत से मांगूँ या उनके महबूब की औलाद के तवस्सुत से मांगूंगी तो मुझे मिलेगा। और यकीनन वो देने वाली ज़ात है, देना चाहे तो एक उनकी ही बात है। मैं दुआ मांगती हूँ तो हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप मेरे लिए दुआ मांगें। मैं आपसे रिक्वेस्ट ही कर सकती हूँ और बहुत गुनहगार हूँ, लेकिन आपकी उम्मती हूँ। फिर मुझे ख्याल आता है कि इतनी गुनहगार हूँ, पता नहीं हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जाने के काबिल हूँ भी या नहीं। उसके बाद मैं एक निचले स्टेप पे आती हूँ कि मैं उनकी बेटी के वसीले से मांगूँ तो वो भी मेरी सुनेंगे। ऑब्वियसली उनकी लाडली जो है, और हर इंसान तक पहुंचने के लिए हमें कोई ना कोई वसीला चाहिए होता है। जैसे कभी अब्बा नहीं मानते तो हम अम्मा से कहलवाते हैं, फिर कभी अम्मा से कहलवाते हैं तो उसके लाडले बच्चे से कहलवाते हैं। यानी हम कोई ना कोई किसी ना किसी स्टेप पे एक ढूंढ रहे होते हैं वसीला कि किसको हम किससे कहलवाएं तो हमारी सुनी जाएगी। इसी तरह मैं दुआ में पूरा रास्ता एक वसीला ढूंढती जाती हूँ। हज़रत फ़ातिमा के बाद फिर उनकी औलाद की बारी आती है कि मैं उनके तवस्सुत से मांगती हूँ। ये सब अल्लाह पाक के महबूब तरीन लोग भी हैं और उनके लाडले भी हैं, और यकीनन उनकी बात अल्लाह पाक रद्द नहीं करेगा। फिर मैं इंसानों का जो है वो रवैया उस पर गौर करती हूँ तो फिर मैं उन लोगों को भी सोचती हूँ जो शायद इस वक्त मुझे कभी शिया तो कभी सुन्नी तो कभी बरेलवी और कभी अहले हदीस और पता नहीं क्या क्या साबित करने की कोशिश करें। लेकिन यकीन जाने मैं एक मुसलमान हूँ, ना तो मैं शिया हूँ, ना मैं अहले सुन्नत हूँ, और ना मैं एक मुसलमान हूँ, एक आम से मुसलमान। मेरी सोच का ज़ाविया ये कहता है कि इन मौलवियों ने दुकानें खोली हुई हैं जिसमें हम सबको वो लोग मिसयूज़ करते हैं। देखिए, किसी भी जगह पे जब हम एक फ़ाइल पुट अप करते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल किसी गवर्नमेंट सेक्टर में, तो हमें वो एक असिस्टेंट लिख के देता है, फिर वो एक उससे ऊपर के ऑफिसर के पास जाती है, फिर वो उससे सीनियर ऑफिसर के पास जाती है। हर लेवल पे उसे इंडोर्स होना होता है, तब जाके कहीं किसी बड़े एग्जीक्यूटिव के पास जाके वो फाइल अप्रूव होती है। तो हमें भी यही कोशिश करते हैं दुआ मांगते हुए। मैं कहती हूँ यार ये क्या बात हुई, अगर हम मौला हुसैन के वसीले से मांगेंगे तो हम शिया हो जाएंगे कैसे? यानी आप किसी बुजुर्ग के तवस्सुत से तो मांग लें, ठीक है,
اس کے آپ عرس منا لیں، آپ سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن آپ مولا حسین کے توسط سے، مولا حسن کے توسط سے مانگتے ہوئے شیعہ بن جاتے ہیں؟ کیسے؟ آپ اپنی زندگی میں ہر اس لیول پہ دیکھیں، جب ہم نے کوئی چیز چاہی تو ہم ایک چھوٹے سے چھوٹا اسٹیپ اٹھاتے ہیں اوپر جانے کے لیے بھی، چھت پہ جانے کے لیے بھی۔ آپ ڈائریکٹ اوپر کی سیڑھی پہ نہیں پہنچ جاتے، آپ کو ہر اسٹیپ جو ہے وہ چڑھنا پڑتا ہے، چھوٹے سے چھوٹا۔ تو میں یہ کوشش کرتی ہوں کہ ایون بی بی سکینہ کے وسیلے سے بھی مانگتی ہوں، پھر مولا علی اصغر، مولا علی اکبر، وہاں سے شروع کرتی ہوں۔ حالانکہ میں شروع اوپر سے ہی کرتی ہوں کہ پہلے اللہ سے مانگوں، پھر میں کہتی ہوں نہیں میں اس قابل نہیں، ہو سکتا ہے کہ میں ان کے وسیلے سے مانگوں تو میری دعا جلدی سنی جائے۔ یہ محبوب ترین لوگ ہیں اور وہ معصومین ہیں، اور میں تو گنہگار سی بندی ہوں جس کو شاید جگہ ملتے ملتے بہت ٹائم لگ جائے اور ان کے وسیلے سے مجھے جلدی مل جائے۔ ایک ہوتا ہے نا زندگی میں سفارش کا نظام، ہم کہتے ہیں کہ یار چھٹی چاہیے، یار کسی فیوریٹ آفیسر کو بھیجتے ہیں، اس کو کہتے ہیں، اس کو ریکویسٹ کرتے ہیں، سفارش کراتے ہیں تو ہمیں جلدی مل جائے گی۔ تو میں بھی اپنی دعا کا محور، دعا بھی میں اسی طریقے سے مانگتی ہوں کہ میں نے سفارشی بنا لوں اور پھر میری دعا جلدی سنی جائے، میری دعا کو شاید جلدی سنوائی ہو جائے، اور جو کام شاید میری دعاؤں کی ریپیٹڈلی کرنے سے اللہ پاک 10 دن بعد سنے گا، تو ان کے وسیلے سے ہو سکتا ہے میری اسی گھنٹے میں سنی جائے، اسی ایک دن میں سنی جائے۔ اس یقین کے ساتھ میں اس دعا کو مانگتی ہوں، اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب بھی اس پرسپیکٹو میں سوچیں۔ ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے آپ کی سوچ کا اپنا زاویہ ہو، لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ جب ہم کسی بزرگ کا عرس منا سکتے ہیں، اس کے لیے دیگیں چڑھا سکتے ہیں، اور وہ سب کرنے سے ہم کافر بھی نہیں ہوتے، تو مولا حسین کے لیے کے دکھ میں، یا مولا حسین کے وسیلے سے مانگنے سے، یا مولا حسن کے وسیلے سے مانگنے سے ہم کیسے کافر ہو جاتے؟ وہ تو اولاد ہے نا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبوب اولاد۔ تو مجھے یہ چیز بڑی پنچ کرتی ہے۔ میں آپ کو بتاؤں گی اس پورے اپنے اگلے کے سفر میں، یعنی جیسے جیسے روز بروز ہم لوگ آگے بڑھیں گے سفر میں ایک دوسرے کے ساتھ، تو کہاں کہاں میں جب سفر پہ گئی، اور بڑے ہی خوبصورت سفر پہ بھی گئی، تو میں نے وہاں کیا، میں نے سوچا اور مجھے کیا چیز بہت پینچ کی جو میں آپ سب سے شیئر کرنا چاہتی ہوں، اور میں چاہتی ہوں کہ ہم سب لوگ مل جل کے اتحاد سے رہیں، اور اس زاویے سے بھی سوچیں کہ ہم لوگ کریٹیکل انالیسس کریں، ہر چیز کا آپس میں موازنہ کریں، ہر طرح کی سچائی خود بخود ہمارے سامنے آ جاتی ہے، اس کے لیے کسی مولوی کی یا کسی اسکالر کی ضرورت نہیں پڑتی۔ آپ خود جب انالائز کرتے ہیں تو چیزیں آٹومیٹکلی آپ کے سامنے آتی جاتی ہیں۔ سفر تو بہت لمبا ہے میرا، لیکن شاید اس سے زیادہ مجھے لگا کہ میرے پاس آج کی ویڈیو کے لیے کہنے کو کچھ نہیں ہے آپ کے پاس، تو ختم کرتی ہوں اس امید کے ساتھ کہ آپ لوگ بھی میری طرح کریٹیکل انالیسس کرتے ہوں گے اور اس چیز کو سوچتے ہوں گے، اور آخر میں ویڈیو کو اینڈ کروں گی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی اولاد پر درود بھیجتے ہوئے، تاکہ جب جب آپ لوگ یہ ویڈیو دیکھیں یا شیئر کریں تو مجھے ہر درود کا ثواب مجھے، آپ کو اور ہم سب کو ملتا رہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔